नाजरीन, आज पारा नंबर 4 का मुख्तसर तर्जुमा पेश किया जा रहा है। लन तनालू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रुकू नंबर 1। असल नेकी अपनी दिल पसंद चीज़ को अल्लाह की रज़ा के लिए खर्च करना है। सबसे पहली इबादतगाह जो नस्ल इंसानी के लिए तामीर हुई है वो मक्का में है। लिहाजा जो शख्स इस घर काबा पहुँचने की इस्तिताअत रखता है, इसको चाहिए कि इसका हज करे। इस तरह से रुकू में हज की फ़र्जियत का हुक्म है, और जो अल्लाह के दामन को मजबूती से थामेगा राह रास्त पाएगा। रुकू नंबर 2। ऐ ईमान वालो, अल्लाह से डरते रहो और मरते दम तक इसके फर्मा बरदार रहो। तुम सब मिलकर अल्लाह की दीन की रस्सी को मजबूती से थामे रहो तो मुत्तहद रहोगे, और तुम में चंद लोग ऐसे ज़रूर होना चाहिए जो नेकी की तरफ बुलाते रहे, भलाई का हुक्म दिया करे और बुराई से रोकते रहे। फ़िरक़ाबंदी और बाहम मुनाफरत करोगे तो जान लो कि अल्लाह का अज़ाब अजीम है। हकीकत से लबरेज़ ये अल्लाह की आयत है। अहले दुनिया पर अल्लाह जुल्म नहीं करता, ज़मीन व आसमान के मालिक ही के पास तमाम मामलात पेश होते हैं। रुकू नंबर 3। इस रुकू में मुसलमानों को बताया गया है कि उम्मत मोहम्मदिया तमाम दुनिया के इमाम हैं। अच्छाई की दावत और अमन व आलम के क़याम की ज़िम्मेदारी निभाना मुसलमानों का काम है, और हिदायत फरमाई गई है कि गैर मुस्लिमों को जो अपने दिल में बुग़्ज़ रखते हैं दोस्त और राजदार न बनाएं। अल्लाह की हिदायत से रूह गिरदानी करोगे तो मोहताजी व मगलूबियत में मुब्तला कर दिए जाओगे। अल्लाह तो बंदों के अमाल का इहाता किए हुए है। रुकू नंबर 4। मुसलमानों, अल्लाह पर भरोसा रखो। इसने तुम्हारी मदद जंग बदर में की थी जबकि मुसलमान बहुत कमज़ोर थे। फ़तह व नुसरत अल्लाह ही की जानिब से है। अल्लाह पर तवक्कल करो, बुज़दिली न दिखाओ, मुकाबले से जी न चुराओ। मुकाबले की सूरत में अल्लाह ज़रूर कुफ़ार को पुष्पा कर देगा। ज़मीन और आसमानों का मालिक अज़ीज़ व हकीम और गफ़ूरुर रहीम है। रुकू नंबर 5। इस रुकू में जन्नत में दाखिला हासिल करने वालों की सिफ़ात व शराइत गिनाई गई है। नंबर 1, सूद से परहेज़ करते हैं। नंबर 2, खुशहाली और बदहाली हर हाल में अपने माल से खर्च करते हैं। नंबर 3, गुस्से को ज़ब्त करते और दूसरों के कसूर माफ़ करते हैं। नंबर 4, अगर फहश काम और जुल्म व गुनाह सरजद हो जाए तो फ़ौरन अल्लाह को याद करते और माफ़ी मांगते हैं। नंबर 5, जिहाद करते और साबित कदम रहते हैं। फिर फरमाया गया है कि ऐ मुसलमानों, दिल शिकस्ता न हो, गम न करो, तुम ही गालिब होकर रहोगे। शर्त यह है कि तुम अपने सच्चे मोमिन होने का सबूत पेश करो। रुकू नंबर 6। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक रसूल है। इनसे क़ब्ल और भी रसूल गुज़र चुके हैं। मौत के मुकर्ररा वक्त और अल्लाह के हुक्म के बग़ैर कोई नहीं मरता। दुनिया व आखिरत की भलाई इसी में है कि मसाइब से दिल शिकस्ता और पस्त हिम्मत न हो। काफिरों के मुकाबले के लिए अल्लाह की मदद व माफ़ी तलब करते हुए दुआ करे, ऐ हमारे रब, तू हमारे गुनाह बख्श दे, हमारे कामों में जो कोताही हुई है इसको माफ़ कर दे, हमारे कदम जमा दे और काफिरों के मुकाबले में हमारी मदद कर। ऐसे ही लोगों को अल्लाह ने दुनिया में सरफराज किया है और आखिरत में बामुराद करेगा। साबित कदमी से काम लिया जाए। अल्लाह को शुक्रगुजार और नेक अमल लोग महबूब है। रुकू नंबर 7। मुसलमानों, काफिरों और मुनाफिकों की बातों में ना आओ, अल्लाह तुम्हारा बेहतरीन मददगार है। वो वक्त अनकरीब आने वाला है जब हम मुनकरीन हक़ के दिलों में तुम्हारे रौब बिठा देंगे। जब तुमने कमज़ोरी दिखाई, बाहम इख्तिलाफ़ात किए, माल की मोहब्बत में गिरफ्तार हुए और अपने रसूल के हुक्म की खिलाफ वर्जी की, तो हमने तुमको काफिरों के मुकाबले में पसपा कर दिया ताकि वो खोट तुम्हारे दिलों में है इसे छांट दिया जाए। इस रुकू में ग़ज़वा अहद की कैफियत मैदान जंग की मंजर कशी करते हुए बताया गया है कि शैतानी चालों में आ जाने के बाद तिस्पानी यकीनी है। ख़ताओं की माफ़ी तलब करो, अल्लाह यकीनन माफ़ करने वाला है। रुकू नंबर 8। ए नबी, मुसलमानों से कह दो कि ये मुसीबत जो इस वक्त तुम पर आई है वो तुम्हारे हुब्ब माल और आपसी मुखालिफत और रखावत के हाथ लाई हुई है। फिर हिदायत दी गई है कि किसी कौम से क़ब्ल मुत्तहदा मुशावरत कर लो, फिर जब कोई अज़्म कर लो, अल्लाह पर कामिल भरोसा करके इक़दाम करो, अल्लाह ज़रूर कामयाब करेगा।
قرآن کے ساتھ ساتھ نبی کے عملی زندگی کا نمونہ اہل ایمان پر اللہ کا ایک احسان عظیم ہے۔ منافق ہمیشہ مقابلہ و مدافعت سے ڈرتے ہیں، جو اللہ کی راہ میں مارے جائے وہ شہید ہے، وہ زندہ ہے، اور جو مقابلے میں بچے رہیں گے ان کے لیے باعزت و بے خوف زندگی نصیب ہوگی۔ اللہ مومنوں کے اجر کو ضائع نہیں کرتا۔ رکو نمبر 9، ایمان والوں کو کافروں سے ہرگز نہیں ڈرنا چاہیے۔ جب دشمن کی قوت و کثرت کی خبر ملی تو اہل ایمان کا جوش ایمانی اور بڑھ گیا۔ جواب میں انہوں نے فرمایا کہ اللہ ہمارے لیے کافی ہے، وہی بہترین کارساز ہے۔ اہل کفر کی ترقی و قوت سے خوف نہ کھاؤ، اللہ انہیں سخت ذلیل کرنے والی سزا دینے کے لیے ڈھیل دے رہا ہے۔ اللہ مومنوں کو ہرگز اس پستی کی حالت میں نہیں رکھے گا۔ غیب کا علم صرف اللہ کو ہے۔ اللہ و رسول کی اطاعت کرو، اجر عظیم پاؤ گے۔ اللہ نے جن لوگوں کو اپنے فضل سے نوازا ہے ان کو بخل سے بچنا چاہیے۔ زمین و آسمان کی میراث اللہ ہی کی ہے، جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اس سے بالکل باخبر ہے۔ رکو نمبر 10، اس رکو میں یہودیوں کا قرآنی آیات سے اعتراض، مسلمانوں کے جانی و مالی آزمائشوں پر دل شکن باتیں، اللہ کی شان میں مفلسی اور اپنے غنی ہونے کا غرور بیان کرتے ہوئے مسلمانوں کو صبر، عزم و حوصلہ سے کام لینے کی تعلیم دی گئی ہے۔ یہودیوں نے جس طرح کتاب اللہ کی تعلیمات کو چھپایا اور دنیاوی مفاد کی خاطر تحریفی کاروبار کیا، ان کی خوش فہمی اور ان کے لیے دردناک سزا کے تیار رہنے کا ذکر کرتے ہوئے مسلمانوں کو زمین و آسمان کے مالک اللہ کی ذات پر کامل یقین کی تعلیم دی گئی ہے۔ ہر چیز پر اللہ کو مکمل اختیار حاصل ہے۔ رکو نمبر 11، سورہ کے اس آخری رکو میں زمین و آسمان، رات و دن کے تغیرات میں اللہ کی قدرت اور حکمت کی نشانیاں، اور ذاکرین اور اولو الابرار کی دعائیں، پھر نیکوکار مرد و عورت کو ان کے عمل کا پورا اجر کا وعدہ فرمایا گیا ہے۔ دنیا میں کافروں کی ظاہری شان و شوکت بالآخر بدترین عذاب کا سبب بنے گی۔ سورت کے آخر میں ہدایت دی جا رہی ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا صبروا وصابروا ورابطوا تقوا اللہ لعلکم تفلحون۔ اے لوگو جو ایمان لائے ہو، صبر سے کام لو، باطل پرستوں کے مقابلے میں پامردی دکھاؤ، اللہ کا تقوی اختیار کرو، تمہیں یقیناً فلاح و کامیابی نصیب ہوگی۔ سورہ نساء شروع ہوتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رکو نمبر 12، سورہ نساء کے پہلے رکو کی پہلی آیت ہر خطبہ نکاح میں پڑھی جاتی ہے۔ اس رکو میں ایک ہی ماں باپ کی اولاد کے نام پر کل عالم انسانیت کو مخاطب کر کے فرمایا کہ اخوت انسانی کا درس دیا گیا ہے۔ عدل و امن عالم کے لیے باہمی حقوق کی ادائیگی کو لازم قرار دیا گیا ہے۔ خاندانی نظام کے لیے نکاح اور عورت کا حق مہر، وراثت میں عورت کا حصہ، یتیم کے حقوق اور اللہ کے عطا کردہ مال کی حفاظت، بیویوں کے حقوق کی ادائیگی میں عدل کی صلاحیت اور اللہ کے تقوی کی صفات ہو تو 1 سے 4 تک نکاح کی اجازت دی گئی ہے۔ جو لوگ یتیم کا مال ہڑپ کرتے ہیں وہ اپنے پیٹ آنکھ سے بھرتے ہیں اور آگ ہی میں جھونکے جائیں گے۔ رکو نمبر 13، وراثت اور تقسیم ترکہ کی وضاحت، مرد، عورت اور قریبی رشتہ داروں کے حصے کی تفصیل بیان فرمائی گئی ہے۔ اللہ کے حدود و ہدایت سے تجاوز نافرمانی کا انجام بربادی و ذلت کا عذاب ہے۔ قرآن میں میراث کی تقسیم میں بیٹے، بیٹی، بیوی، ماں باپ، بھائی بہن وغیرہ کا کب کتنا حصہ بنتا ہے، 1/2، 1/3، 1/4، 1/5، یعنی روپیہ آنے پائی سے حساب کر کے بتایا گیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ لوگوں، علم الفرائض، ترکہ یا تقسیم کا علم سیکھو کہ وہ نصف علم ہے۔ رکو نمبر 14، اگر نادانی سے کسی کوئی برا کام ہو جائے تو فوراً توبہ کر لے۔ اللہ کو تمہارے سارے کاموں کی خبر ہے، لیکن جو برے کام کیے چلا جائے گا یہاں تک کہ موت آ جائے تو ایسے لوگوں کے لیے دردناک عذاب ہوگا۔ عورتوں کے ساتھ بھلے طریقے سے زندگی بسر کرو، اگر تم کو ان کی کوئی چیز پسند نہ ہو تو ہو سکتا ہے کہ اللہ نے ان میں اور دوسری بہت سی بھلائیاں رکھ دی ہے۔ تم پر حرام کی گئی ہے تمہاری مائیں، بیٹیاں، بہنیں، پھوپھیاں، خالائیں، بھتیجیاں، بھانجیاں، دودھ پلانے والی مائیں،
دو شریک بہنیں اور تمہاری بیویوں کی مائیں، تمہاری بیویوں کی لڑکیاں، ان بیویوں کی لڑکیاں جن سے تمہارا تعلق زن و شوہر کا ہو چکا ہو، تمہارے ان بیٹوں کی بیویاں جو تمہارے سلب سے ہو، اور ایک نکاح میں دو بہنوں کا جمع کرنا حرام ہے۔ صدق اللہ العظیم۔